यहीं से पढ़ते हैं। तो ये क्या है, ये पूरा देखिए ये पाकिस्तान वगैरह ये सिंध का इलाका है, और यहाँ से मगरिब से लेके ये मशरिक तक है, ये है मगरिब से ये मशरिक तक के आगे आर्या धीरे धीरे आगे आर्या बढ़ रहा है। तो ये पूरा जो है ये हम लोग जाने ऊपर का हिस्सा शुमाल का, ये शुमाल मगरबी इलाके, यानी अहद कदीम में इस जमाने के इस इलाकों को क्या कहा गया, ओदीचे, ये मालूम है। और ये पूरा जो इलाका है बीच के इलाके को ये कहते हैं माला इलाहाबाद के इलाके को, और ये जो यहाँ पे बिहार का हिस्सा है ये मशरक़ी इलाका है और इसको कहते थे पराचे। बात समझ में आ गई। तो अब ये क्योंकि लोग अब सोचने वाली बात है कि जब आर्या आ रहे हैं कहाँ, ईरान से, ईरान तो ऊपर का ही हिस्सा है ना, इधर से लोग जहाँ यहाँ तक बढ़ते हैं यानी सिंध तक बढ़ते हैं तो इनकी जबान जो है अच्छी जबान हो जाती है, मेयारी जबान। अब है मशरक़ी इलाके वाले को अगर रेफरेंस लेना हो तो वो देखते थे कि ओदीचे में कौन सी जबान बोली जा रही है, तो उस जमाने में जो जबान बोली जा रही थी संस्कृत। अब जो बीच के हिस्से मध्य देश के इलाका के है, इसकी जबान अब तक कदीम में इसकी जबान धुंधले में रही है, अच्छे तरीके से बता नहीं पाए, तहकीक नहीं हो पाई है कि कौन सी जबान और कैसी जबान थी। अब होता है कि धीरे धीरे जैसे ही जबान बढ़ते जा रही है, अब यहां से सोचिएगा, थोड़ा बढ़िया समझ लीजिए कि आर्या जैसे ही मगरिब से मशरिक की तरफ बढ़ रहे हैं, मकामी लोगों से ताल्लुकात बढ़ते जा रहे हैं। और ये हमेशा उसूल होता है कि फातिह कौम अपने मफतूह कौम पे अपने असरात मुरतब करती है, और ख़ुद जो मफतूह कौम होती है वो भी अपने असरात मुरतब करती है। क्योंकि अगर किसी पे हम फतह करते हैं या किसी मुल्क में जाते हैं तो हमें एक दूसरे से लेन देन करना होता है, एक दूसरे के तहजीब और कल्चर को जानना होता है, और जानने के लिए उसकी ज़बान को सीखना ज़रूरी है। तो लोग क्या हुए कि मकामी ज़बान को भी सीखने लग गए, और मकामी लोग जो है वो संस्कृत सीखना शुरू कर दिए। तो अब एक दूसरे से मेल जोल की वजह से, कभी आम तौर पर होता है आप कोई ऐसी जगह चले जाएं जहां की ज़बान आप नहीं जानते हैं तो होगा ये, या फिर आपका कोई ऐसा दोस्त है जो आपकी ज़बान नहीं जान रहा हो या आप उसकी ज़बान से वाकिफ़ नहीं है, तो धीरे धीरे क्या होगा, पहले इशारों में बात होगी, इशारों में बात होते होते क्या होगा, आप उसकी कुछ एक आध वर्ड को आप याद करेंगे, कुछ आपकी ज़बान को वो सीखने की कोशिश करेगा, और एक नई ज़बान बन के आएगी, और वो टूटी फूटी ज़बान होगी जिसमें दोनों ज़बानों के लफ्ज़ जो है वो मिले हुए रहेंगे। यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था, वो खालिद संस्कृत बोलते आ रहे थे, मकामी ज़बानों मकामी लोगों से ताल्लुकात बढ़ती जा रही थी, तो इनके ज़बान भी मिक्स होते जा रहे थे। तो धीरे धीरे जैसे ही मशरिक़ की तरफ बढ़े तो बिहार और झारखंड वगैरह आते आते इनकी ज़बान बिल्कुल जो है वो मिक्स हो जाती है, जिसकी वजह से आर्या उस ज़माने में मशरक़ी इलाके की ज़बान को कहते हैं शुद्ध अशुद्ध कहते थे। तो अब क्या होगा, जब मिक्स ज़बान हो गई तो अब आर्याओं लोगों का यह खदशा हुआ कि ऐसा है कि मेरी जो असल मेरी जो ज़बान है वो ख़तरे में पड़ जाएगी। तो वो अपनी ज़बान को संवारना शुरू कर दिए, और संवारना शुरू कर दिए तो क्या है, मकामी ज़बान को वो हटाने लग गए और शुद्ध जो है संस्कृत ज़बान का इस्तेमाल करने लग गए, अदबी ज़बान। अब ये देखिए हमेशा से उसूल होता है, ये चीज़ मालूम कर लीजिएगा या समझ सकते हैं अभी भी, कि हमेशा अदबी ज़बान अलग होती है और बोल चाल की ज़बान बिल्कुल अलग होती है। आज भी अंदाज़ा कर लीजिएगा, जो किताबों में जो ज़बान लिखी होती है वो ज़बान हम लोग नहीं बोलते हैं। तो वहाँ भी लोग जो है अपनी ज़बान को संवारने लग गए, और जब अपनी ज़बान को जब संवारना शुरू कर दिया और उसके बाद कायदा कानून उसूल बनाने लग गए, तो सबसे पहले पाणिनि ने संस्कृत का आपको संस्कृत के कवायद की तरफ तवज्जो दी इस तरफ, और वो कहने लग गया। उसके बाद जो है आर्या लोग ये कहने लगे कि इसके ज़बान को यानी संस्कृत ज़बान को मखसूस लोग ही इसके इस्तेमाल कर सकते हैं, आम लोगों को इस्तेमाल के लिए मना कर दिया गया। तो अब यह ज़बान जो है दो हिस्सों में यहाँ पे डिवाइड हो रही है। ज़बान
یعنی مقامی زبان کچھ اور ہے اور ادبی زبان کچھ اور بن جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ رفتہ رفتہ کیا ہوتا ہے، دھیرے دھیرے ایک جو ہے سنسکرت ایک خالص زبان بن جاتی ہے جسے بول چال سے کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے. اور ایک وجہ تو یہ ہے کہ زبان سے، اب دیکھیے، ایک تو خالص زبان تھی جسے ادب میں استعمال کرنے لگ گئے لوگ، اور یہ کہا جانے لگا کہ بول چال کی زبان نہیں ہو سکتی ہے. ایک بات اور آ گئی اسی زمانے میں، اور اسی زمانے میں ایک اہم بات یہ ہو گئی ہے کہ دو مذہبی لوگ سامنے آتے ہیں. ایک تو سوامی اور دوسرا جو ہے وہ مہاتما گاندھی، مہاتما بدھ، مہاتما گاندھی بول رہے ہیں، بدھ، گوتم بدھ. اور یہ جو زمانہ ہے 468 قبل مسیح کا زمانہ ہے، یعنی 486، یہ 486 کا زمانہ ہے. اب اس زمانے دیکھیے، ایک تو ہے دو گھٹنا ہو گیا جس کی وجہ سے یہاں سے سنسکرت دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہو رہی ہے. پہلا گھٹنا تو یہ ہے کہ لوگ اس کے قواعد بنانے لگ گئے اور کہنے لگ گئے کہ عام لوگ اس زبان کو نہیں بول سکتے ہیں، تو مقامی لوگ نے اپنی زبان، مقامی زبان جو ہے وہ بولنے لگے، اور لوگ جو ہے خالص ادبی زبان کو استعمال کر دی، ایک گروہ. دوسری وجہ یہ بنی کہ یہ جو مذہبی لوگ تھے، مہاویر سوامی اور گوتم بدھ جو ہے، یہ دونوں اپنے مذہب کی تعلیم جو ہے ان زبانوں میں دینا شروع کر دیے جو مقامی زبان تھے. اب اس وجہ سے لوگ جو ہے اس زبان کی طرف زیادہ توجہ دینے لگ گئے، ادبی زبان کی طرف سے دھیرے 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 ان کا رخ جو ہے کم ہونے لگا. اب دو زبان آپس میں ٹکرا رہی ہے، ایک مقامی زبان اور ایک زبان جو ہے وہ ادبی زبان. اب یہ جو ٹکراتے، اب ادب والے جو ہے ان کے زبان کو فطری زبان کہا، یعنی یہ جو دوسری زبان جو ہوئی وہ فطری زبان ہوئی، اور اسی فطری زبان کو پراکرت کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ اسی لیے کیا، اب یہاں پہ یہ سوال یہ ہوتا ہے کہ پہلی جو پراکرت وہ کیا ہے عہد قدیم کی، تو جو پہلی پراکرت ہے وہ ہے آپ کا پالی. اشوکا کے زمانے میں پہلی پراکرت آپ کا پالی ہے، اسے یاد رکھیے گا، آپ کو کام آئے گا. ٹھیک ہے. تو پہلی پراکرت کیا ہے، یعنی جب پراکرت جو ہے یہ بھی آگے چل کے ادبی زبان جب اختیار کرے گی تو پہلی پراکرت جو کہلائے گی وہ یعنی ادبی شکل جو ہے وہ پالی ہے. یہ بہرحال تو آج ہم لوگ دیکھ رہے تھے عہد قدیم کے بارے میں جانا ہم لوگوں نے، یعنی سب سے پہلے آریہ کے بارے میں جانا، اس کے بعد عہد قدیم کے بارے میں ہم لوگ مطالعہ کیے ہیں. اب نیکسٹ جو ہے یعنی کل ہے ہم لوگ عہد وسطیٰ کے بارے میں پڑھیں گے. لیکن آپ کو یاد کیا کیا رکھنا ہے، آپ کو یاد یہ رکھنا ہے کہ آریہ کے مطلب کیا ہے، وہ کیسے تھے، کہاں سے آئے، ہندی یوروپی کون سا ہے، ایرانی کون سا ہے، کون سے لوگ ہیں، وہ قوم جو آئی ہے بھارت میں یا ہندوستان میں وہ کس راستے سے، اور مغرب سے مشرق تک جانے میں کیا اثر ہوا، یعنی اپنے اپنے ادبی شکلیں جو ہے وہ کھونے لگی. اور اس کے بعد پھر یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اس زمانے میں یعنی عہد قدیم میں سب سے اچھی اور معیاری زبان کون سی تھی، یعنی ادیچے زبان تھی، اسی کا ریفرنس لیتے تھے. اس کے بعد زبان جو ہے عام لوگوں سے وہ حق کٹ جاتی ہے. اس کی وجہ ہے کہ اس میں قواعد یعنی اصول بنانے لگتے ہیں اپنے زبان کو سنوارنے کے لیے. اور اس کے بعد مذہبی تبلیغ بھی اس میں اہم رول ادا کیا، کیونکہ گوتم بدھ، مہاویر، یہ دونوں مقامی زبان میں دعوت دینے لگ گئے، اس لیے لوگ اس زبان میں زیادہ جڑنے لگ گئے، جس کی وجہ سے اس زبان جو ہے سنسکرت زبان الگ ہوئی، اور مقامی زبان یعنی فطری زبان جو بول چال کی زبان ہے، یہی زبان آگے چل کے پراکرت بنتی ہے، اور پراکرت کے ادبی شکل پالی ہے. یہ ہمیں یاد رکھنا ہے.
تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی پھر ہم لوگ کل ملیں گے۔ اگر کسی طرح کے کوئی کنفیوژن ہے تو یہ ہمارا گروپ ہے، اس گروپ میں آپ بات کر سکتے ہیں ٹیلی گرام پہ، اور اس کے بعد آپ اپنے دوستوں، زیادہ سے زیادہ دوستوں کو یا بتائیں ان کے بارے میں۔ ایک چھوٹی سی میری کوشش ہے، تو اس میری کوشش میں آپ بھی جڑیں، اپنے لوگوں کو بتائیں، آن لائن آنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد جو ہے آپ ایک دو دفعہ پھر بعد میں اس ویڈیو کو دیکھ کے اچھی طریقے سے یاد کر سکتے ہیں۔